दूसरा चांस है जी। और अगर जमीन पर गिर गया तो वो चांस खत्म हो जाएगा जी। 60 नंबर 60। आखिरी चांस आपका जी। पैंतीस नंबर 35। वाइटल चाय की कार का दूसरा फाइनल। सवालों का जवाब किसी टीम ने नहीं दिया। अब बोर्ड पर किस्मत आजमाई है जी। 30 नंबर 30। सोलह नंबर 16। आखिरी चांस जी। वाइटल चाय के लिए आखिरी चांस है आपका। ये अब देखने की चीज है। सौ। सारा कमर और आयशा अयूब, आपने बोर्ड पर 290 नंबर हासिल किए हैं दोनों ने जी। आइए जी। जी 100। अब यहां मार के दिखाएं। 70। तीसरा चांस। वाइटल चाय की कार का दूसरा फाइनल और इनका तीसरा चांस है जी। किधर गया? चलो चलिए, चल रहा है। 100। जी बस। हाँ, 2 चांस आपने मिस किए, वरना आप जीत जाते। 290 नंबर आपके हैं, 270 नंबर आपके हैं। तो बहरहाल आज के फाते सारा कमर और आयशा अयूब आप दोनों ठहरी। लेकिन चलिए अपने हिस्से की तालियां तो बजवा लें। वाइटल चाय का जो आखिरी फाइनल होगा 1-1 जिस तरह अभी है, क्योंकि अभी एक टीम बाकी है, उसमें सवालों पर ज्यादा नंबर में हैं और इसके नंबर इतने नहीं हैं। तो इसलिए बराए करम मेहनत कीजिए, सवालों के जवाब देने की कोशिश कीजिए, वरना फिर ये तो उस दिन किसी काम का नहीं है, ये मैं आपको बता दूं। आपने तो बड़ी हिम्मत की, पर ये नौजवान ने अब इतना सा मुंह लेके खड़ा है। फिर क्या हुआ? हार गए तो हार गए, पर ठीक है। वाइटल चाय की तरफ से आपके लिए ये तोहफे, उनके अपने कैश किताब आपके लिए, बिस्मिल्लाह। और आपके लिए भी तोहफे हैं, कैश किताब है। और अब किताब मजीद पढ़ें और उसमें सवाल जवाब हासिल करें। बिस्मिल्लाह। जवाब और खेल तमाशे तो होते ही रहते हैं।
लेकिन कुछ काम की बातें भी आप तक पहुंचाना जरूरी होती हैं। सेहत के बारे में कहते हैं कि इंसान के सेहत ठीक है तो इन जिंदगी बड़ी खूबसूरत और खुशियों भरी गुजरती है। मौसम बदल रहा है, ऐसे में गैस्ट्रो और पेट की बीमारियां और बच्चों को अजीबोगरीब ये पेट की बीमारियां लगी हुई हैं, तो हमने एक डॉक्टर साहब को दावत दी है कि वो आकर आसान लफ्ज़ों में आपसे गुफ्तगू करें ताकि मखलूक खुदा का फ़ायदा हो। और ये सिर्फ आपसे गुफ्तगू नहीं है बल्कि आप तो प्रोग्राम का एक हिस्सा हैं। कैमरे के हवाले से उन करोड़ों लोगों तक ये इंफॉर्मेशन पहुंचानी है, ये इत्तलाआत पहुंचानी है जिनसे वो बीमारियों से बच सकें। तो आज मेरे मेहमान हैं सूफी सोप के। सूफी सोप जगमग बोले सूफी सोप एंड केमिकल इंडस्ट्रीज प्राइवेट लिमिटेड। कपड़े धो धो हुई बेहाल, हुआ न फिर भी कोई कमाल, उड़ गई रंगत रह गए दाग, मोल लिया मैंने क्या वबाल, बिना फटे चमके ये कैसे, है सहेलियों अब ये सवाल। ओ बड़े प्यार से होले होले जगमग बोले ओ नींद चैन की अब तो सोले, सूफी सोप से कपड़े धोले, सूफी सोप से कपड़े धोले, जगमग बोले सूफी सोप से कपड़े धोले। सब कहते हैं रोज नए कपड़े पहनकर आते हो, तनख्वाह बढ़ गई है यूं शान में दिखलाते हो। अरे पूछ रहा है हर कोई हक्का पक्का है। दूसरी शादी कर ली है या दूसरा धोबी रखा है। आन बढ़ा दे शान बढ़ा दे कपड़ों की ये जान बढ़ा दे, कपड़ों की ये शान बढ़ा दे, जगमग बोले सूफी सोप से कपड़े धोले, जगमग बोले सूफी सोप से कपड़े धोले, सूफी सोप जगमग बोले। हमारे मेहमान डॉक्टर हैं डॉक्टर साबिर मलिक। डॉक्टर साहब, मैं दोस्तों से बात कर रहा था कि आज आपसे गैस्ट्रो और ये आलूदा पानी और बच्चों की ये पेट की बीमारियां और भी जो कुछ ये बदलते मौसम के असरात हो सकते हैं इंसानी सेहत पर, बिस्मिल्लाह। तारिक अजीज़ साहब, आपका और पाकिस्तान टेलीविज़न का शुक्रिया। आप लोगों ने मुझे इस सदका जारिया का हिस्सा बनने का मौका दिया जिसके तहत आप भलाई और सेहत का पैगाम आम लोगों तक पहुंचा रहे हैं। सबसे पहले बात आपने कहा गैस्ट्रो और ख़ास तौर पे बच्चों के हवाले से, जो साफ़ पानी जितना एक आम जिस्म के लिए और ज़िंदा रहने के लिए पानी ज़रूरी है, एक सेहतमंद जिस्म के लिए साफ़ पानी उससे कई गुना ज़्यादा ज़रूरी है। और बच्चों में ख़ास तौर पर जितनी पेट से मुतल्लिका बीमारियां हैं उनकी वजह सबसे पहले और सबसे बड़ी गंदा पानी, आलूदा पानी, बड़ी आम सी चीज़ और बड़ी सस्ती चीज़ जिसे थोड़ी सी मेहनत और थोड़ी सी समझ के साथ साफ़ रखा जा सकता है और इसके ज़रिए अपने बच्चों को, अपने प्यारों को बहुत सारी बीमारियों से बचाया जा सकता है। बदकिस्मती से हम इसकी तरफ तवज्जो नहीं देते और नतीजा ये निकलता है कि हमारे अपने बच्चे और बड़े बहुत सारी बीमारियों का शिकार हो जाते हैं। जैसे तारिक साहब ने कहा, गैस्ट्रो गंदे पानी की सबसे पहली बीमारी, इसमें बच्चों को ख़ास तौर पर मौसम तब्दील होते साथ और गर्मियों के मौसम में ख़ास तौर पर लूज़ मोशन, पतले पखाने, दस्त और उनके साथ कै आना, साथ बुखार हो जाना। आप यकीन करें कि सिर्फ पानी साफ़ पीने से हम ना सिर्फ ये कि अपने बच्चों को इस बीमारी से बचा सकते हैं बल्कि बहुत सारा ख़र्चा, बहुत सारा पैसा, बहुत सारा वक़्त, बहुत सारी तकलीफ़ से भी बचा जा सकता है और अपने बच्चों को बचाया जा सकता है। इसके अलावा गैस्ट्रो के साथ ही अगर आप साफ़ पानी का इस्तेमाल नहीं करते तो गैस्ट्रो के साथ ही दूसरी बीमारियां मसलन टाइफाइड, यरकान, काला यरकान, पेट के कीड़े, पेट का फूल जाना, बच्चों की नशोन्माद सही ना होना,
یہ ساری جو ہیں ان کی وجوہات میں سب سے پہلی وجہ گندا اور آلودہ پانی ہے. اور اس کو اگر آپ بچنا چاہتے ہیں اور اپنے گھر والوں کو بچانا چاہتے ہیں تو میں اس پروگرام کے حوالے سے بڑا سادہ سا ایک پیغام آپ کو دینا چاہتا ہوں. منرل واٹر نہیں پی سکتے نہ پئیں, واٹر ڈسپینسر نہیں رکھ سکتے نہ رکھیں, صرف پانی کو ابال کر پی لیں. آپ یقین کریں کہ تھوڑی سی محنت اور تھوڑا سا تردد کہ پانی ابال کر پئیں تو آپ گیسٹرو جیسی موذی مرض سے نہ صرف بچ سکتے ہیں بلکہ اس کے بعد آنے والی بہت ساری دوسری بیماریوں سے بھی اپنے بچوں کو بالخصوص بچا سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب ابھی جو باتیں کر رہے تھے وہ میرے پلے تو یہ پڑی ہے کہ آپ پانی جو ہے وہ زندگی کی بنیاد ہے. جہاں پانی ہوگا وہاں زندگی ہوگی, اور جہاں پانی خراب ہوگا وہاں زندگی خراب ہو جائے گی. اور انہوں نے کہا کہ اگر آپ نہیں افورڈ کر سکتے تو کم از کم پانی کو ابال تو سکتے ہیں, اور ابلا ہوا پانی یہ جو بوتلوں میں پانی بکتا ہے ان جیسا ہی ہے, بلکہ ان سے بہتر ہے کہ اب ماں نے اپنے ہاتھ سے اپنے بچے کے لیے پانی تیار کیا, اس میں ممتا کی آتش بھی آ جاتی ہے. جی ڈاکٹر صاحب مزید. آپ بات کر رہے تھے گیسٹرو کے حوالے سے. جی ڈاکٹر صاحب میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ گیسٹرو تو ایک ایسی بیماری ہے جو سیلف لمیٹنگ ہے, جو عام طور پہ 72 گھنٹے میں ختم ہو جاتی ہے. پانی یا صفائی, اور صفائی میں سب سے بڑھ کے جیسے آپ نے کہا پانی آپ کو دوسری بہت ساری موذی امراض سے بچا سکتا ہے, جس میں ٹائیفائڈ بگڑے تو جان لے سکتا ہے. اسی طرح یرکان, چاہے وہ سادہ یرکان ہو چاہے کالا یرکان ہو, اس کا سب سے بڑا پھیلنے کا ذریعہ گندا اور آلودہ پانی ہے. اس سے بچیں. پھر چھوٹے بچے عام طور پر پیٹ کے کیڑوں کا شکار ہو جاتے ہیں, اس کی بھی سب سے بڑی وجہ یہی ہے. اس کے علاوہ جو بچے مائیں شکایت کرتی ہیں کہ بچہ کھاتا کچھ نہیں ہے, بچے کی صحت ٹھیک نہیں ہے, ان تمام کی بنیاد صرف صاف پانی میں ہے. اگر تھوڑی سی تردد اور تھوڑی سی محنت کر لیں گے تو آنے والے وقتوں میں, آنے والے دنوں میں نہ صرف یہ کہ آپ کا بچہ صحت مند ہوگا بلکہ تندرست دکھائی بھی دے گا. ڈاکٹر صاحب یہ ہیپاٹائٹس کے بارے میں تو زیادہ نہیں جانتا, لیکن ایک پولیو اور ایک یہ ہیپاٹائٹس. پولیو تو دنیا کے بہت سے ممالک نے ختم کر دیا ہے, لیکن ابھی تک بدقسمتی سے پاکستان میں پولیو موجود ہے. اس کے بارے میں کچھ دوستوں کی رہنمائی کیجیے. جی یہاں پر بنیادی جو بات آ جاتی ہے وہ یہ ہے کہ بدقسمتی سے ہمارا ایک خاص طبقہ یا ہمارے کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جو ویکسینیشنز ہم کرتے ہیں یا ڈاکٹر جو احتیاطی تدابیر بتاتے ہیں ان پہ عمل کرنے کو یہ لوگ اپنی توہین سمجھتے ہیں, اور عام طور پر گھروں میں کہا جاتا ہے کہ یہ سب ڈرامے ہیں. حالانکہ یہ ڈرامے نہیں ہیں, یہ بنیادی ضرورتیں ہیں, اور یہی ضرورتیں جب خراب ہو کر ہمارے جسم میں جاتی ہیں تو یہ پرابلم کرتی ہیں. اور پولیو پاکستان میں ابھی تک کنٹرول نہ ہونے کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ ہم پولیو ویکسینیشن کو پراپرلی مناسب طور پر اپنے بچوں کو نہیں کرواتے. گھروں تک لوگ آتے ہیں, ہم بچوں کو گھر میں لے کے بیٹھے رہتے ہیں, انہیں پولیو کے قطرے نہیں پلاتے. اگر کسی ماں کو یہ پتہ چل جائے کہ پولیو کیا بیماری ہے, اس کے ہمارے بچے کی صحت پہ کیا اثرات ہیں, تو آپ یقین جانیں کہ مائیں بچوں کو لے کے کئی کلومیٹر دور جا کر بچوں کو یہ ویکسین پلا کر لائیں, جو ابھی ہم اپنے گھروں پر آئے ہوئے لوگوں کو بھی منع کر دیتے ہیں کہ ہم نے پلا لیے ہیں قطرے, ہم نے نہیں پلانے. تو تھوڑا سا لوگوں کو یہ ایجوکیٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ اس طرح کی رویے ترک کریں گے اور ڈاکٹرز یا گورنمنٹ ان کی ہدایات پر عمل کریں گے تو ہم اس کو کنٹرول کرنے میں کامیاب ہو سکتے ہیں انشاءاللہ. دوسرا پوچھنا ہے ڈاکٹر صاحب کہ یہ ہیپاٹائٹس کے سلسلے میں کیا کیا احتیاطات کی جائیں؟ جی ہیپاٹائٹس کو تھوڑا سا پہلے سمجھنا چاہیے کہ ہیپاٹائٹس بیماری ہے کیا اور یہ پھیلتی کیسے ہے. پہلی بات تو بڑی واضح ہے کہ یہ کسی کے ساتھ بیٹھ کے کھانا کھانے سے, باتیں کرنے سے, ہاتھ ملانے سے نہیں پھیلتی.
دوسری بات اور سادہ لفظوں میں اگر ہم کہیں تو یہ جسم کی تمام رطوبتوں کے ذریعے پھیل سکتی ہے، اور اس کی اگر جیسے طارق صاحب نے کہا اس کی احتیاط کیا کریں، 5-6 چیزیں اپنی انگلیوں پہ گن کے رکھیں. کسی ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، اگر انجیکشن لگوانا ہے تو اپنے سامنے نئی سرنج کھلوا کے 5 روپے کی بچت نہ کریں، نئی سرنج کھلوا کے